अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 29 सूरत दहर और आयत नंबर 11 से आज हम शुरू करेंगे। फ़वाक़ाहुम पस बचा लेगा इन्हें अल्लाहु अल्लाह शर्रा शर से ज़ालिका इस अल-यौमा दिन के वलक़ाहुम और अता करेगा इन्हें नदरतन ताज़गी व सरूरा और खुशी। तो क्योंकि पीछे से हमारा चला आ रहा था सबक, तो इसमें अल्लाह ताला क़यामत के दिन की बात कर रहे हैं कि जो ईमान वाले होंगे, जिन्होंने अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगियाँ गुज़ारी होंगी और अल्लाह ताला को राज़ी किया हुआ होगा, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनको क़यामत के दिन का जो शर होगा, सख्ती होगी, अल्लाह ताला उनको उससे बचा लेगा। और लक़ा हम बापे तफ़ील से आया है, हमकनार करेगा अल्लाह ताला उनको ताज़गी से, खुशी से। नदरतन आया है, नदरतन का लफ्ज़ हम सूरतुल क़ियामा में भी पढ़ चुके हैं, दूसरा इधर आया है, तीसरा सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन में 30 पारे में आएगा। तो ऐसा है कि ये सूरह जो है, सूरह दहर का मज़मून जो है वो सूरत क़ियामा से भी रखता है और मुतफ़्फ़िफ़ीन से भी रखता है। और मुतफ़्फ़िफ़ीन की जो आयत है उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि एक चश्मा होगा जिसका नाम तस्नीम होगा। तारिफ़ु फ़ी वजूहिम नदरतन नईम। तो ये 3 जगह कुरान में इस मादे से ये लफ्ज़ आया है। तो दुनिया में सख्तियाँ बर्दाश्त करते रहे, अल्लाह ताला के लिए कुर्बानियाँ करते रहे, नफ्स के ऊपर इन्होंने पाबंदी लगाई, बेलगाम अपने नफ्स को नहीं छोड़ा था, ख्वाहिशात के पीछे नहीं चले थे, अल्लाह ताला को राज़ी करते रहे, इबादत करते रहे, हराम हलाल का ख्याल रखते रहे, जायज़ नाजायज़ का रखते रहे, तो अल्लाह ताला अपने ऐसे मोमिन बंदों को क़यामत के दिन अल्लाह ताला सुरूर और खुशी और आँखों की ठंडक अता करेगा। कि हालाँकि वो दिन ऐसा होगा कि अफ़रा-तफ़री होगी, नफ़्सा-नफ़सी होगी और जो मुजरिम हैं वो खौफ से काँप रहे होंगे, अपने पसीनों में डूबे हुए होंगे, सूरज जो बहुत नीचे आया हुआ होगा, तो अल्लाह ताला अपने नेक बंदों के ऊपर मेहरबान होगा। इसी की मज़ीद आगे जा रही है आयत वजज़ाहुम, आयत नंबर 12, वो बदला देगा इन्हें बिमा बेवजह इसके जो सबरू उन्होंने सब्र किया, जन्नतन जन्नत व हरीरा और रेशम। तो ये क़यामत के अहवाल जो है ना, ये तो फ्यूचर में होंगे, तो ये तो फ़ेल मुदारा में आना चाहिए। अभी आप लोगों की ग्रामर की क्लास हुई है, तो इसमें आप देख रहे हैं कि सारे जो फ़ेल आए हैं वो माज़ी के आए हैं। तो इससे ये मुराद होती है कि ये कतन हो चुका है, यानी ये डन है, हतमियत को ज़ाहिर करता है कि ये सारा कुछ जैसे हो चुका है। तो इसमें अल्लाह ताला बता रहे हैं कि एक मोमिन बंदे की जो सारी शख्सियत होती है, उसका सारा जो किरदार होता है ना, वो एक लफ्ज़ के अंदर होता है। और वो लफ्ज़ क्या है? वो सब्र है। वजज़ाहुम बिमा सबरू। तो सब्र अल्लाह ताला की इताअत में सब्र है। नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, हम सब्र कर रहे होते हैं क्योंकि उसी वक़्त आप हमें वो सारी चीज़ें याद आती हैं। रोज़ा सब्र है, ज़कात सब्र है, माल मैंने कमाया, मैं डिज़र्व करती हूँ, अब मैं इतना, अब किसी के पास 100 है तो उसमें तो जी थोड़े से पैसे निकाल के देने हैं, कोई बिग डील नहीं है, ₹2.5 निकाल देंगे। लेकिन जिसके पास करोड़ों के हैं तो लाखों की अगर ज़कात निकल रही है तो मुश्किल लगेगा कि मैं क्यों इतनी बड़ी रकम दे दूँ। हज सारा सब्र है, तकदीर के फैसले, ये सारा सब्र है। फिर सब्र गुनाहों से भी सब्र है। हम अपने आप को बचाते हैं ना, गुनाहों में लज़्ज़त है, अट्रैक्शन है, अच्छे लगते हैं। किसी की ग़ीबत हो रही हो, अच्छी लगती है, लेकिन सब्र करेंगे तो उससे हम बाज़ रहेंगे। सब्र अल्लाह ताला की नाफ़रमानियों में भी है। फिर सब्र जो है वो मुसीबतों और आज़माइश पर भी है, कि हम उसमें भी सब्र करें। सब्र माल में भी है, माल की मोहब्बत होती है ना, और फिर सब्र आज़माइशों में भी है, कि कई बार इंसान अल्लाह के रास्ते में, दीन के रास्ते में नहीं निकलता कि उसको घर की आज़माइशें आ जाती हैं।
फिर सब्र जो है दुनिया की मोहब्बत में भी है, क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं कल्ला बल तुहिब्बूनल आजिला व तज़रूनल आखिरा, कि तुम जो है ना आजला से मोहब्बत करते हो, कि नकद मिलती है ना दुनिया, तो उसको हम उधार कल पे छोड़ नहीं सकते हैं। तो हम जो है ज्यादा फोकस दुनिया ही को करते हैं, आखिरत को हम जो है छोड़ देते हैं कि अल्लाह गफूर रहीम है, अल्लाह अपने मोमिन बंदों को थोड़ा आग में डालेगा। और हम तो ऐसा लगता है ना कि कलमा पढ़ लिया, जन्नत जन्नत की जो गारंटी है हमें मिल गई कि जन्नत तो हमारे लिए बनी है। और देखा जाए तो सब्र जो होता है ना और शुक्र जो होता है, ये करने से इंसान जन्नत भी पाता है। महमूद गजनवी ने एक बार अपने गुलाम अयाज से को एक अंगूठी दी थी कि इसके ऊपर कोई ऐसा लफ्ज लिख कर लाओ कि मुझे इंतहाई गम के मौके पर भी वो सुकून दे और खुशी के मौके पर भी, कि मैं अपने जज्बात में ना बह जाऊं, मैं अपने जज्बात को कंट्रोल पे रखूं। तो उन अयाज ने उनकी अंगूठी पे लिखवाया था कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। असल में जो खुशियों का वक्त होता है ना वो भी गुजर जाता है, उसमें हम आपस से बाहर हो जाते हैं, हम अल्लाह को नाराज करते हैं, और फिर गम का जो मौका आता है, आजमाइश का जो आता है, उसमें भी हम सब्र नहीं कर पाते हैं। तो वो वक्त तो गुजर ही जाता है, इंतहाई मुश्किल वक्त हो या खुशी का हो। तो सूरत फुरकान के आखिर में भी अल्लाह ताला कहते हैं ना कि उनको जो बाला खाने जन्नत के मिलते हैं, तो वहां भी अल्लाह ताला ने कहा बिमा सबर, कि ये सबर की वजह से मिले हैं। और अल्लाह ताला कह रहे हैं बागात होंगे, और यहाँ पर जैसे आप सोच लें कि घर का भी इंतजाम हो गया, बागात, और कपड़ों का भी हो गया कि रेशम होगा, पहनने के लिए रेशम का लिबास होगा, प्योर सिल्क, हम सबको अच्छी लगती है। और हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास इस वक्त देखें इस ज़माने में घरों में ये कुरान की जो तालीमात हैं हमें मुफ्त मिल रही हैं, और हम अपने यानी कंफर्ट जोन में बैठ के इस कुरान को पढ़ रहे हैं। तो हर एक को आराम आसाइश बहुत अच्छी लगती है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखें कि अब दुनिया में अल्लाह ताला के लिए कुर्बानियाँ दोगे, अल्लाह के दीन को अल्लाह के दीन का नाम बुलंद करोगे, दीन की खिदमत करोगे, इसको सीखोगे, इस दीन को आगे दूसरों तक पहुँचाओगे, क्योंकि अम्बिया के जो है वो अपनी विरासत नहीं छोड़ के जाते हैं। उनकी विरासत ये इल्म होता है, और इस उम्मत की ये ज़िम्मेदारी है कि इस इल्म को सीखे और इसको फिर आगे पहुँचाए। अगर देखिए इस वक़्त जो है ना इल्म जो है मुफ्त मिल रहा है, लेकिन आज हम इंसानों के पास वक़्त ही नहीं है। हम दुनिया की रौनकों में गुम हो गए। ये ज़िंदगी मिली थी अय्युकुम अहसनु अमला, कि हम में से कौन जो है एहसन अमल करता है, लेकिन हमने इसको एंजॉयमेंट में गुजार दिया कि जिंदगी एक ही बार मिलती है, इसको एंजॉय करो। तो इधर हम मेहनत करेंगे, अमल करेंगे ना, सदका जारिया छोड़ेंगे, तो फिर जो हमारी कब्रें हैं ना, कब्र में फिर मोमिन बंदे को क्या कहा जाता है, ये शुरू का कब्र का हिसाब किताब है। तो फिर कहा जाता है कि अब ना तू दुल्हन की तरह सो जा। तो बॉडी तो कब्र में सोई रहती है, और रूह जो है वो इल्लीजीन में चली जाती है। तो हम इस कुर्बानी की सतह पे काम करेंगे तो ये जन्नत की आला नेमतों के हम हकदार बनेंगे। अगर हम ये कह लें कि हम मुसलमान घर में पैदा हो गए हैं, हम कलमा गो हैं, लेकिन हम करेंगे कुछ नहीं, तो फिर अल्लाह ताला ने सूरत वाक़िया में 3 किरदारों का ज़िक्र कर दिया है ना, एक जहन्नम वाले, और एक आम जन्नत वाले, और एक होंगे अव्वलूनल साबिकून, जो कि हर काम में आगे बढ़-बढ़ कर करते थे। तो अब ऐसा है कि कब्र के बाद का जो आखिरत का नज़ारा है, अगली आयत में देखते हैं कि क्योंकि हमने अपनी कब्र की भी फ़िक्र करनी है कि पहला वेटिंग पीरियड टाइम जो है हम कब्र में गुजारेंगे। आदम अलैहिस्सलाम के टाइम पे जो लोग फ़ौत हुए हैं, वो अब तक अपनी आलम बरज़ख ही में है ना, कब्रों में और इल्लिजीन में रुए हैं या सिज्जीन में हैं। तो हमारा भी जब तक क़यामत नहीं आएगी, हमने भी तो इस दुनिया से जाना है। तो हमारा तो पहला ठिकाना वो कब्र होगी। उस कब्र की पहले हम फ़िक्र करें कि उ उसको हम किस तरह चाहते हैं। दुनिया के बेडरूम, दुनिया के घरों को तो हम बड़ा रौनक, बड़ा पुरअसाइश बनाते हैं, बड़ा मैचिंग रखते हैं, ये भी हो, वो भी हो। तो क्या कब्र की मैचिंग के लिए भी हम इस तरह के अमाल कर रहे हैं?
फिर कब्र के बाद अगला देखिए मरहला आता है, आयत नंबर 13 में, मुत्तकीना, तकिया लगाए हुए होंगे, फिया इसमें, अलल अराइक, मसनदों पर, तख्तों पर, ला यरोना, ना वो देखेंगे, फिया इसमें, शमसन, सख्त धूप, वला और ना, जमहरीरा, सख्त ठंडक। अब दुनिया जो है ना मेहनत की जगह है, और जन्नत जो है वो आराम की जगह है, ऐशो इशरत की जगह है। दुनिया आखिरत की खेती है। सूरत वाक़िया, सूरत रहमान में भी हम पढ़ चुके हैं, और खूबसूरत गुलाम बच्चों का भी उधर पढ़ चुके हैं कि वहाँ उनकी खातर मदारत करेंगे। समझ रहे, रॉयल लाइफ होगी, बादशाही जिंदगी मिलेगी, बादशाहों की तरह तख्त लगे होंगे। बल्कि ये तो दुनिया के बादशाह हैं, तो कुछ नहीं है। जन्नत का तो अल्लाह सुभाना ताला कहते हैं कि वो तो नेमतें ऐसी हैं, किसी आंख ने देखी नहीं, किसी कान ने सुनी नहीं, किसी के दिल में उनका ख्याल नहीं आया। वो तो बड़ी आला सुपर नेमतें होंगी। तो तख्त पर तकिए का मंजर अमूमन बादशाह के दरबार की याद दिलाता है। तो ये हमारे ज़हनों के लिए अल्लाह ताला ने बताया है, वरना जन्नत की हर नेमत बहुत ही आला तरीन होगी। इत्तका बाप इफ़आल से है, तकिए से ये लफ्ज़ निकला है, टेक लगा लेना, तकिया भी इसी से है। अरीका जो है ये आराइक की, इसकी जमा है, अरीका की जमा आराइक है। तो वहाँ पर तख्त होंगे, मसनदें होंगी, वहाँ आराम ही आराम होगा। वहाँ की ज़िंदगी ना ख़त्म होने वाली है, दायमी है, वहाँ की नेमतें दायमी है। ऐसा नहीं होगा कि ये अब तख्त टूट गया है तो अब दूसरा बेड लेकर आएँ, ये मैट्रेस अब ख़त्म हो गया। कुछ सालों बाद मैट्रेस चेंज करने पड़ते हैं ना, अब बेडशीट चेंज करनी है, नहीं, वहाँ पे हर चीज़ आला होगी, उसको कोई ज़वाल नहीं होगा, वो ख़राब नहीं होगी, वो यानी फटेगी नहीं। और दुनिया की ज़िंदगी अगर हम इस पे गौर करें ना, कितनी होगी? 70 साल, 60 साल, चल कर लें ज़्यादा से ज़्यादा 100 साल। 100 साल के बाद तो वो बंदा भी उस लाइफ से तंग आ जाता है, एक बोझ सा बन जाता है। तो वहाँ तो ये लगेगा ना, ये 100 साला, 70 साला, 60 साला ज़िंदगी, जैसे हम दिन का कुछ हिस्सा वहाँ गुज़ार कर आए हैं। तो हम दिन के कुछ हिस्से को अपनी हमेशगी की ज़िंदगी के लिए ज़ाया क्यों करें? हम स्मार्ट बने, हम इस दुनिया में मेहनत करें, इस कुरान को, इस दीन को सीखें, टाइम लगाएँ, माल लगाएँ, अपनी सलाहियतें लगाएँ, और इसको आगे दूसरों तक पहुँचाएँ, तो हमें उसका अजर मिलेगा। देखिए, दुनिया कमाते हैं तो दुनिया मिलती है ना, लेकिन वो एंड ऑफ द डे दुनिया ही में रह जाएगा। साथ क्या जाता है इंसान के? जब इंसान फ़ौत हो जाता है, तो हदीस में आता है 3 चीज़ें उसकी कब्र तक जाती हैं। उसकी औलाद जाती है, उसके अमाल जाते हैं, उसका यानी कोई माल चला गया, यानी उसकी गाड़ी चली गई जिसमें डेड बॉडी जा रही थी, या उसके रिश्तेदार गए। उस ज़माने में तो आपको पता है ना, घर की चारपाइयों पे डेड बॉडी जाती थी, साथ और चीज़ें चली जाती थी, तो वो माल और औलाद तो वापस आ जाते हैं, और कब्र में तो अमाल जाते हैं। तो हम अपने अमाल को सँवारें कि हमारे अमाल एक तो एहसन अमल हो, सुन्नत के मुताबिक हो, और जो अल्लाह चाहता है वो हो, उसमें बिदअत ना हो। और फिर ऐसा है कि वो हम अल्लाह ही के लिए करें और दीन ही के लिए करें, दीन के गलबे के लिए करें। और मज़ीद अल्लाह ताला बताते हैं जन्नत की नेमतों के बारे में, वदानियतन, और झुके हुए होंगे। सॉरी, ये रह गया इसमें, ये टुकड़ा थोड़ा, ला यरोना, ना वो देखेंगे, फिया इसमें, शमसन वला ज़महरीरा, सख्त धूप और सख्त ठंडक। देखा जाए तो ये दो मौसम ही इंसान को ज्यादा तंग करते हैं। दरमियान में जो स्प्रिंग आता है, जो मोतदिल मौसम होता है, वो सबको अच्छा लगता है। आप बाहर निकलते हैं तो कहते हैं आज मौसम बहुत अच्छा है। सख्त गर्मी हो तो उसकी भी शिकायत होती है, सख्त सर्दी हो तो उसकी भी शिकायत होती है। और दुनिया में ये दोनों मौसम इंसान को परेशान करते हैं, सख्त सर्दी और सख्त गर्मी। ज़महरीर कहते हैं सख्त सर्दी में, यानी जिस्म पर कपकपी तारी हो जाए। और शमसन, शम्स, सूरज से, सख्त गर्मी। आप सख्त गर्मी की दोपहर को सामने ले आए, जिसमें बाहर निकलना इंसान के लिए महाल हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। आयत नंबर 14, वदानियतन, और झुके हुए होंगे, अलैहिम इन पर, जिलालुहा साए इनके, वजुल्लिलत, और ताइबा कर दिए जाएंगे, कुतूफुहा
پھل اس کے تزلیلا تابع کیے جانا۔ طوبہ جو ہے ایک درخت ہے جنت کا، کہتے ہیں ایک حدیث سے اس کا مفہوم ہے کہ ایک گھڑ سوار اس درخت کے نیچے 100 سال چلتا رہے گا اور اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا، یعنی ان کے سائے اتنے لمبے ہوں گے، اور پھلوں کے خوشے، انگوروں کے، کھجوروں کے تمام پھل ایسے جھکے ہوئے ہوں گے گویا کہ وہ انسان کے مطیع ہو گئے ہوں، انسان کے تابع ہو گئے ہوں۔ اور جنت میں تو انسان اتنی بھی ایفرٹ نہیں کرے گا کہ ہاتھ کو اٹھائے اور پھل کو توڑے، بلکہ انسان خواہش کرے گا اور پھل خود اس کے پاس آئے گا، وہ ٹہنی خود اس کے پاس آ جائے گی، وہ خواہش کرے گا، جیسے ابھی ریموٹ کنٹرول سے آپ کوئی کام کرتے ہیں، درخت کے پاس جا کر پھل توڑنے کی زحمت بھی نہیں ہوگی۔ وہ جنت فار ایور ہے۔ کیا ہم اپنی اس پرکشش، پر آسائش اور دلکش نعمت و بری جنت کے لیے آج دنیا میں اور آپ تیاری نہیں کریں گے؟ یہ آیات اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ متقین کو اللہ تعالیٰ اور نیک اعمال کرنے والے کو اللہ تعالیٰ یہ نعمتیں عطا کرے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ یہ نعمتیں عطا کرے، ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی عطا کرے۔ ان آیات کو سرسری طور پر پڑھ کر آمین کہہ کر نہیں گزرنا، بلکہ ہم نے ان پر غور و فکر کرنا ہے کہ ایسا ہوگا کب ہوگا، یعنی یہ کب ملے گا؟ جب ہم دنیا میں اپنے نفس پر لگام لگا کر اللہ کی اطاعت کریں گے، ہر قدم پر آخرت کو فوکس کریں گے، دنیا کو ہم عارضی جانیں گے اور اس کو بے قدر اور یعنی اس کو ہم ایک حقیر چیز سمجھیں گے، جیسا کہ حدیث سے ایک مری ہوئی بکری جس میں کیڑے پڑے تھے، آپ نے فرمایا تھا یہ دنیا ہے۔ تو دنیا کی تو آپ کو پتہ ہے ہر چیز، کل من علیہ فان، ہر چیز دنیا کی فنا ہونے والی ہے۔ دنیا کی محبت کو کم کر کے آخرت کی یاد کو ہم نے نمبر 1 پریورٹی بنانا ہے، اس کو ہم نے فوقیت دینی ہے۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں وَذُلِّلَتْ، اور اس کے لیے تابع کر دیے جائیں گے قطوفہا، پھل اس کے تذلیلا، جھکا دیے جانا۔ یہ ذللت ذلول دونوں لام لام اس کا روٹ ورڈ ہے۔ سورۃ بقرہ میں جب وہ گائے کا پوچھتے ہیں کہ گائے کیسی ہو، تو اللہ تعالیٰ وہاں کہتے ہیں لا ذلولن، کہ وہ ہل چلا چلا کر تھکی ماندی نہ ہو، یعنی اطاعت والی کیفیت ہو۔ جنت کے میوے ان کے اختیار میں ہوں گے، ان کے دسترس میں ہوں گے، یعنی ان سے دور نہیں ہوں گے، وہ اشارہ کریں گے تو فریش آرگینک پھل بالکل سامنے اس کے آ جائے گا۔ ابھی تو دیکھیں ہم پھل لے کر آتے ہیں تو پہلے تو یہ کہ وہ پھل آرگینک نہیں، آرگینک بھی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ، جب ایک زمین آرگینک ہو ایک نہ ہو تو وہ زمین بھی اس کا اثر لے لیتی ہے۔ اور کیلیفورنیا میں ایک فارمر نے دوسرے کو لا سوٹ کیا ہوا تھا کہ اس کی اپنی لینڈ جو تھی وہ آرگینک تھی تو سامنے والی نہیں تھی، تو اس کی زمین کا جو اثرات ہیں ادھر آئے۔ تو یعنی وہاں پر ہر چیز آپ کو خالص اور پیور ملے گی۔ پھر ادھر آتی ہے تو آپ کو پتہ ہے پہلے وہ گوداموں میں جاتی ہے، کولڈ سٹوریج میں جاتی ہیں، ان کے اوپر کتنی قسم کی سپرے کی جاتی ہے۔ تو ان سب چیزوں سے یہ پھل جو ہے نا پاک، صاف اور شفاف ہوں گے۔ مزید جنت کی نعمتیں، اب جنت کی نعمتیں پڑھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ اس کی شوق میں ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے باز آئیں اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے، بلکہ اللہ کو تو ہمارے یہ جیسے نیک اعمال کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہم اپنے لیے کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کو پانے کے لیے وہ کام کریں۔ آیت نمبر 15 وَيُطَافُ، اور پھرائے جائیں گے علیہم ان پر بِآنِیَةٍ برتن من فِضَّةٍ چاندی کے، وَأَكْوَابٍ اور پیالے کانت ہوں گے قواریر شیشے کے۔ اب دیکھیں اس کے الف کے اوپر چھوٹی سی وہ زیرو پڑا ہوا ہے تو الف اس کے ساتھ نہیں پڑھا جائے گا، قواریرہ نہیں پڑھیں گے، قواریر پہ رک جائیں گے، یہ مد نہیں آئی ہے یہاں پہ، جو اصلی مد ہوتی ہے وہ نہیں ہے۔ قواریر، اور کہتے ہیں اس کو قدرہ جو آیا ہے، قدروہا، قدر کہتے ہیں اندازہ لگانا، ویلیو کرنا۔ سورۃ القدر کی
اس میں بھی آپ کو رمضان میں بتاتے رہتے ہیں، عزت والی، شرف والی، ایک ویلیویبل، اور پھر اس میں اندازہ کرنا، اور چھوٹے بڑے پیالے جتنی خواہش کریں گے اس کے مطابق یہ پیمانے ملیں گے۔ دنیا میں تو ہم ایکسٹرا گلاس میں ڈال لیتے ہیں نا، ضائع ہو جاتی ہے، یا تھوڑا لیتے ہیں تو مزید کی ہم کو خواہش ہوتی ہے۔ تو وہاں پہ ایسا ہے کہ ہر سائز کے ہوں گے، آپ کو جو چاہیے ہوگا اس کے مطابق آپ لیں گے، نہ وہ کم ہوگی، نہ دوبارہ مانگنا پڑے گا، اور نہ زیادہ کہ چھوڑنی پڑے۔ دوسرا معنی اس کا یہ ہوگا کہ بڑے سلیقے سے، اندازے کے ساتھ سجائے ہوئے یہ جو ام، پیالے ہیں، جو جام ہیں، ساغر ہیں، وہ ہوں گے۔ تو جیسے ہم ڈائننگ روم میں شوکیس میں برتن پیالے سجا کر رکھتے ہیں نا، اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ وہاں پر سجے سجائے ایسے یہ پیالے پڑے ہوں گے۔ دنیا میں ہم کہتے ہیں نا، میرے پاس فلاں ڈنر سیٹ ہے، فلاں گولڈ پلیٹڈ کراکری ہے، اور نام ہم لیتے ہیں فلاں کا سیٹ ہے، فلاں کا ہے، تو ہم بڑے سنبھال سنبھال کر رکھتے ہیں کہ وہ ٹوٹ نہ جائے۔ اور یہ عورتوں کے شوق ہوتے ہیں، ہم سب کے یہ شوق ہیں۔ تو اللہ جنت میں ہمیں بہت ہی اعلیٰ چیزیں دے گا، جو عورتوں کی مرغوب چیزیں ہیں، جیسے زیورات کے بارے میں بھی آیا ہوا ہے کہ جیسے کسی کو سلور پسند ہے تو سلور گولڈ ہوگا، کسی کو گولڈن ہے تو وہ گولڈ میں ہوگا، جڑاؤ پسند ہے تو جڑاؤ بھی ملے گا۔ تو یعنی جس طرح کی تمنا انسان کرے گا وہ ملے گا۔ اب ایسے ہی یہ کس کو ملے گا؟ اگر ہم دنیا میں بھی دیکھیں، سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بادشاہ دے دی تھی، اور وہ ان نعمتوں میں کہتے تھے کہ میں نعمتوں میں اللہ تعالیٰ کا قرب پاتا ہوں۔ تو ہمیں بھی اگر یہ نعمتیں ملی ہیں نا، تو ہم بھی ان کو استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کریں۔ اگر ہم دنیا کی موج مستی میں، دنیا ہی میں رہے تو دنیا ہی میں رہ جائے گا۔ غریب کا حساب کیوں آسان ہوگا؟ وہ غریب کیوں 70 سال پہلے جنت میں چلا جائے گا؟ کیونکہ اس کے پاس تو لگیج ہی اتنے نہیں ہے۔ جیسے ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں، جس کے پاس زیادہ سامان ہوتا ہے تو وہ رک جاتا ہے اس کو کرانے کے لیے، جو صرف ایک ہینڈ بیگ لے کے جاتا ہے فوراً باہر آ جاتا ہے، اس کا کوئی وہ کسٹم میں وہ سارا ہوتا ہی نہیں ہے سلسلہ۔ تو یہ ہے کہ ایک دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مساکین کے ساتھ دنیا میں بھی رکھنا، آخرت میں بھی رکھنا، اور قیامت کے دن مجھے وَاحْشُرْنِي عَلَىٰ زُمْرَةِ الْمَسَاکِین، کہ مجھے مسکینوں کے زمرے سے، مسکینوں کے گروپ سے مجھے اٹھانا۔ اب ایسا ہے کہ نعمتیں تو اس کو بہت ملی ہوئی تھی، لیکن اس کا حساب قیامت کے دن مسکینوں کے ساتھ ہوگا۔ تو ایسا ہے کہ ہم بھی اللہ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر بھی یہ صرف ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ مزید بیان کرتے ہیں کہ اب یہ جو ہوں گے ان کے قواریر شیشے کے، اب اس میں ایک یہ بات چیز آتی ہے کہ دنیا میں دیکھیں جو چاندی کے برتن ہوتے ہیں نا، وہ چاندی کے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ یہ چاندی کو نا شیشے میں تبدیل کیا جائے گا۔ دنیا میں اتنی ترقی ہو چکی ہے ٹیکنالوجی میں، لوگ آرٹیفیشل پلاسٹر کی، آرٹیفیشل اتنی چیزیں بنا رہے ہیں، لیکن کسی نے ابھی تک چاندی کا شیشہ نہیں بنایا ہے۔ تو یہ جنت کی نعمتوں میں ہوگا کہ چاندی کے شیشوں کے وہ جام ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان میں پینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ویس کو نا نہیں، سوری، آگے ہی آ رہی ہے اگلی آیت میں، آیت نمبر 16 میں ہی آ رہا ہے، کواریر شیشے من فدتن، چاندی کے، قدروا انہوں نے اندازہ کر کے رکھا ہوگا ان کو، تقدیرہ اندازہ کر کے رکھنا۔ تو اب یہ ایسا ہے کہ وہی چھوٹے بڑے ہر سائز کے ہوں گے، اور جو میں آپ کو بات بتا چکی ہوں کہ دنیا میں آج تک ابھی تک یہ چیز بنی نہیں ہے کہ یہ کس طرح کے ہوں گے، چاندی کو کس طرح شیشے کا کر دیا جائے گا۔ تو وہاں پر جو قواریر چاندی کا شیشہ ہوگا، یہ دنیا والا شیشہ نہیں ہوگا۔ چاندی ایسی چاندی ہوگی جو ٹرانسپیرنٹ ہوگی، یعنی اس کے اندر سے نظر آئے گا۔ اب دیکھیں دنیا میں عورتیں گھروں میں کام کرتی ہیں، تھکتی ہیں ہم لوگ، تو قیامت کے دن یہ گھروں میں جو ہم کام کرتے ہیں، کوکنگ کرتے ہیں، ان کا بھی اللہ تعالیٰ اجر ہم کو دے گا۔ اور اس میں آیا ہے کہ جو ہوں گے خادم ہوں گے جو گردش کر رہے ہوں گے، یطاف علیہم، وہ پھرائے جائیں گے
اور ان کو جو خادم ہوں گے نا وہ ان کو یہ جام پلائیں گے. تو وہ کہتے ہیں وہ بھی بہت ہی خوبصورت ہوں گے، یعنی ان کو دیکھ کر طبیعت خوش ہوگی. اگلی آیات پہ چلتے ہیں، اس میں شاید اور ذکر آئے، نہ آیا تو میں پھر اور مزید اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. یسکونا، وہ پلائے جائیں گے، فیا، اس میں، کاسن، ایک جام، کانا ہوگی، مزاجہا، آمیزش اس میں، زنجبیلا، سونڈ کی. آیت نمبر 17 پہ ہیں. ملاوٹ سونڈ کی ہوگی. سونڈ جو ہے عربوں کی پسندیدہ چیز ہے، یہ کافی میں بھی ڈال کر پیتے ہیں، دودھ میں بھی ڈال کر پیتے ہیں. اور یہ ادرک ہے، قدیم طب میں یہ استعمال ہوتی تھی، اس کو بادی مارنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. ہم اس کی چائے بناتے ہیں، کسی کو سردی لگ جاتی ہے، ٹھنڈ لگ جاتی ہے، سردی کو کم کرنے کے لیے، گلے کے درد کے لیے اور کھانسی کے لیے شہد کو پیس کر، یا ادرک کو پیس کر شہد میں مکس کرے، یا ادرک کا پانی نکال کر شہد میں مکس کر کے پیے، تو اس سے بھی کھانسی جو ہے کم ہوتی ہے. اور یہ جنت کا مشروب ہوگا، بہت ہی بہترین کہتے ہیں، اس کا ذائقہ آ جاتا ہے. اور یہ کہاں ہوگا، کیسا ہوگا؟ ایک چشمہ ہوگا، فیا، اس میں، تو سما، نام رکھا ہوگا جس کا، سلسبیل. تو ہم نے پہلے پڑھا پچھلے ویک، کافور کا چشمہ ہوگا، اب اور زنجبیل کا چشمہ ہوگا. اب فیا کی ضمیر جو ہے، یہ سلسبیل اور تسنیم، جو دو ہم نے جنت کے چشمے جو کہ متفقین صورت میں آئے گا چل کے، اس طرف جا رہا ہے. مزاج من تسنیم وہاں آتا ہے کہ اس کا ذائقہ یعنی ہوگا. دنیا کے دیکھیں چشمے جو ہوتے ہیں نا، سوکھ جاتے ہیں، پانی خراب ہو جاتا ہے، پانی کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے، پانی کا رنگ خراب ہو جاتا ہے. اور پہاڑی علاقوں میں عموماً چشمے پائے جاتے ہیں. اور جب برف باری ہوتی ہے، بارشیں ہوتی ہیں، تو یہ چشمے بھرے جاتے ہیں. اور جب نہیں ہوتی، برف نہ پڑے، بارشیں نہ ہوئیں، تو پہاڑی لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس بار گرمیوں میں کیا ہوگا. لیکن جنت میں یہ وافر مقدار میں ہوں گے. اب یہاں پہ 19 آیت میں آ رہا ہے، وَيَطُوفُ، اور گردش کریں گے، علیہم، ان پر، ولدان، لڑکے، مخلدون، ہمیشہ رہنے والے. اذا، جب، رأیتہم، تم دیکھو گے انہیں، حسبتہم، تم سمجھو گے انہیں، لؤلؤً، موتی ہیں، منصورہ، بکھرے ہوئے. یعنی وہاں پر جو خادم ہوں گے نا، اللہ تعالیٰ دیکھے جنت کی ایک ایک صفت کو، ایک ایک چیز کو، اس کی ڈسکرپشن بتا رہے ہیں کہ وہ کتنی خوبصورت ہوگی. اب جو آپ کو مشروب ملے گا، کھانا ملے گا، وہ تو ہے ہی بہت اعلیٰ. پھر جن برتنوں میں سرو کیے جائے گا وہ اللہ نے بتائے. اب جو آپ کو سرو کرنے والے، جو آپ کے خادم ہیں، جو سرونٹ ہے، وہ بھی اتنے خوبصورت ہوں گے، ادھر ادھر گھوم رہے ہوں گے کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں کو وہ بہت ہی پیارے لگیں گے. دنیا میں بھی دیکھیں جب پارٹیز ہوتی ہیں تو جو ویٹرز ہوتے ہیں، جو یہ کام کرنے والے، ان کو ایک جیسا لباس بنا دیتے ہیں، ایک یونیفارم ہوتا ہے، اور اس میں بڑے سمارٹ ٹائی بھی لگا دیتے ہیں، ان کو ویسٹ کوٹ سے بھی پہنا دیتے ہیں، تو بڑے پیارے لگ رہے ہوتے ہیں. اور ولدان، ولد کی جمع ہے، یہ لڑکے کے لیے، جوان کے لیے آتا ہے. جنتیوں کے آرڈر لیں گے، یعنی ہم آرڈر کریں گے، یہ ہم سے آرڈر لیں گے. اور عرب تو ویسے بھی آپ کو پتا ہے، یا والدہ، یا والد، ان کا لفظ پکارتے ہیں کسی بچے کو پکارنے کے لیے. ولدان مخلدون، یعنی یہ بوڑھے نہیں ہوں گے، یہ جوان ہی رہیں گے. جس طرح جنتیوں کی عمر 33 سال ہوگی، تو یہ جیسے ینگ بچے ہیں نا، تو یہ اس ینگ بچوں اسی عمر میں رہیں گے. جیسے جب ہم کسی بچے کو آواز دیتے ہیں کہ او چھوٹے ادھر آ جا، تو کئی بار گھروں کے اندر نا نوکر، اس عمر کے نوکر رکھے جاتے ہیں، لیکن جو ہی وہ بڑے ہوتے ہیں تو گھروں سے نکالنے پڑتے ہیں کہ پردہ دار خواتین ہیں، تو اب ان کو نکالنے، پردے کا مسئلہ ہو گیا ہے. تو وہ یعنی اب بڑے ہو گئے ہیں تو ان سے اب خدمت نہیں لیتے. لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ، کیونکہ اب پردے کا بھی ہوگا نا حساب کتاب جو بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کی وہی چھوٹی عمر رکھے گا. پھر دیکھیں، ایک تو ہم باہر پارٹیز، شادی بیاہ یا اس طرح کی وی آئی پی قسم کی پارٹیز اٹینڈ کرتے ہیں، تو وہاں ہم ویٹرز کو
کو دیکھتے ہیں کہ وہ اس طرح کے یونیفارم ہے، لیکن آج کل گھروں کے اندر بھی ایسا ہو گیا ہے کہ اپنی شان کے لیے پارٹیز کرتے ہیں تو پھر اس طرح کی لڑکیاں میڈ ہائر کی جاتی ہیں جو کہ اپنے خاص لباس میں آتی ہیں اور مہمانوں پر ایک طرح سے روب پڑتا ہے کہ جی واہ واہ کیا اچھا انتظام کیا ہے، کتنی شاندار پارٹی تھی۔ تو اب یہ تو دنیا کی پارٹیز ہے نا، آپ پھر ادھر کی پارٹی میں دیکھیں کہ وہاں پہ تو کوئی خرچہ ہی نہیں ہے، کسی کو نہ پیسے دینے پڑیں گے گھنٹے کے حساب سے، بلکہ آپ کی خواہش ہوگی اور وہ چیز حاصل ہو جائے گی۔ لیکن پھر آپ سوچیں یہ کب ملے گا؟ جب ہم وہ کام کریں گے، جب ہم دنیا میں محنت کریں گے تب ہوگا۔ آیت نمبر 19 پہ چلتے ہیں۔ اور ہاں اس میں ایک اور چیز آئی تھی، اسی 19 ہی پہ ہم آیت پہ، اسی آیت میں ایک اور چیز آئی ہے، آخر میں آیا ہے لولو ام منصورہ۔ تو دیکھیں منصورہ جو ہے نا نثر سے ہے، اس کو کہتے ہیں بکھرے ہوئے موتی۔ یہ اتنے خوبصورت ہوں گے ادھر ادھر، جیسے ایسا لگے گا موتی بکھر گئے ہوں، ادھر ادھر آرڈر لے رہے ہیں، کسی کو جام پلا رہے ہیں، کسی کا پیالہ لے کر جا رہے ہیں۔ تو نثر اور نظم جو ہوتی ہے اس میں فرق ہوتا ہے۔ نثر جو ہوتی ہے نا وہ بکھری ہوئی ہوتی ہے، اس میں قافیہ نہیں ہوتا، ردم نہیں ہوتا، وزن نہیں ہوتا۔ اگر وہ تنظیم میں آ جائے، اس میں قافیہ بھی آ جائے، ردیف بھی ہو جائے، ردم بھی ہو، تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ نظم بن جاتی ہے۔ اس میں ہم آہنگی ہوتی ہے جو کہ شعر کے اندر پائی جاتی ہے۔ جیسے شعر کا ایک پہلا مصرع ہوتا ہے نا، تو دوسرا مصرع بھی اسی کے وزن کا، اسی کا ہم پلہ لکھنا پڑتا ہے جو شاعری لکھتے ہیں۔ تو عموماً کیا ہوتا ہے، آوازیں بھی ایک کمرے میں بہت سارے لوگ بول رہے ہوں تو آوازیں بے ہنگم ہوتی ہیں، شور ہوتا ہے۔ تو اگر ترتیب میں وہ آرام سے گفتگو کریں تو اچھی لگتی ہے۔ جیسے محفل میں بھی ہم بات کر رہے ہوں تو ایک بندہ بہت ہی زیادہ بولے گا تو بدتمیز لگے گا، لیکن وہی بات اگر وہ ایک آرام طریقے سے کرے گا تو وہ ایک بھلی مہذب لگے گی۔ ایک انداز ہوتے ہیں، تو نظم کی پابندی سے بات بن جاتی ہے، ورنہ شور شرابہ ہوتا ہے۔ اگلی آیت پہ چلتے ہیں۔ وَإِذَا، اور جب رأیتا دیکھو گے تم، سما وہاں، رأیتا تم دیکھو گے، نعیمن آسائشیں، و ملکن اور بادشاہ، کبیرہ بہت بڑی۔ سما جو یہ سما کی طرح نہیں ہے، یہ پھر کے معنی میں نہیں آتا ہے۔ سما جب آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے دیر اینڈ دین، یعنی فوری طور پر جدھر بھی نگاہ اٹھتی ہے وہاں پر ہر طرف نعمتوں کی فراوانی ہوگی، خوبصورتی ہوگی، نظروں کے لیے ایک دلکشی کا سامان ہوگا، لوگوں کو ان کی من پسند چیزیں ملیں گی اور انہیں بڑا اختیار ملے گا جیسے دنیاوی بادشاہوں کو بھی نہیں ملتا۔ ہم تو کہتے ہیں نا فلاں بادشاہ ہے وہ تو جی آرڈر کرے گا اس کو مل جائے گا، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نہیں، وہاں پہ دنیاوی بادشاہوں سے بھی زیادہ نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نعمتوں کا حقدار بنائے، ہم وہ کام کریں کہ نعمتوں کو ہم بھی جا کر پائیں۔ عالیہم، ان پر، اللہ اور اوپر ہوتا ہے نا، عالیہم ان کے اوپر، سیابن کپڑے ہوں گے، سندسن باریک ریشم کے، خضرن سبز، و استبرق اور موٹے ریشم کے، وحلو اور وہ پہنائے جائیں گے، اساورا کنگن، من فدتن چاندی کے، وسقاہم اور پلائے گا انہیں، ربہم رب ان کا، شرابن شراب، طہورا پاکیزہ۔ آیت نمبر ہم لوگ 21 پر ہیں۔ لباس جو ہوتا ہے نا یہ انسان اوپر پہنتا ہے، اور دوسرا ایک لباس اندر کا ہوتا ہے جس کو زیر جامہ بولتے ہیں۔ زیادہ محنت، زیادہ مال کس پہ خرچ ہوتا ہے؟ اوپر والے لباس پہ۔ سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو، استبرق کہتے ہیں گاڑے ریشم کو، تھوڑا موٹا گاڑا ریشم۔ دنیا میں بھی اوپر والا کپڑا باریک، نازک اور پیور ہوتا ہے، جیسے شیفون لے لیں، جو بھی آپ کپڑے کا نام لے لیں، پیور، اور اس کے اندر لائننگ لگائی جاتی ہے۔ لائننگ والا کپڑا تھوڑا سا موٹا ہوتا ہے۔ دنیا میں جب ہم لائننگ لگاتے ہیں تو ہمیں سستی سے سستی کپڑے کی لگاتے ہیں کہ وہ تو اندر چھپ جائے گی۔ تو ہم دنیا میں باہر والے کپڑے پہ زیادہ محنت کرتے ہیں، زیادہ اس کے اوپر خرچہ کرتے ہیں، لیکن اندر جو لائننگ ہے وہ عام کپڑے کی لگاتے ہیں کہ خرچہ کم آئے۔ جنت میں اندر اور باہر
दोनों रेशम होगी। कई बार देखिए लाइनिंग का कपड़ा जिस्म को खुरदरा लगता है, अनकंफर्टेबल लगता है, चुभता है। तो आप इमेजिन करें कि वहाँ पर लाइनिंग का कपड़ा भी मोटी रेशम होगी, जो कि इंसान की बॉडी को यानी एक कंफर्ट देगी। तो फिर ऐसा है कि जो मोटा जो आया है गाढ़ा रेशम, ये शलवार पजामे के लिए भी हो सकता है। कि जैसे हम ऊपर शिफॉन, प्योर सिल्क की नाजुक ले लेते हैं ना, शर्ट बना लेते हैं, तो पजामा हम फिर थोड़ा मोटे कपड़े का बनाते हैं। और रंग इसका सब्ज होगा, आंखों को अच्छा लगने वाला रंग। वहुल्लु असाविरा, तो वो कंगन पहनाए जाएंगे। तो पुराने जमाने के बादशाह जो थे ना, ये कंगन आदमी भी पहना करते थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वजू करेगा ना, तो जिसके वजू के निशान क़यामत के दिन नूर की तरह चमकेंगे। तो जहां जहां वजू का पानी लगा, वहां वहां तक वो उनको जन्नत में जेवर पहनाया जाएगा। तो साहबा कराम जब अपन वजू करते थे, तो कोहनियों तक, एल्बो तक, अपने बाजुओं को नहीं करते थे वजू करते, बल्कि ऊपर तक ले जाते थे कि हमें वहां तक पहनाया जाए, क्योंकि उस जमाने में बादशाह लोग कंगन पहनते थे। इसी तरह जब रसूल वसल्लम ने हिजरत की, तो उस सफर में सुराका बिन मालिक हिजरत कर रसूल वसल्लम का ताक़ुब करते हुए आ गया, क्योंकि 100 ऊंटों का इनाम था जो रसूल वसल्लम को जिंदा या नाउजुबिल्लाह मुर्दा पकड़ेगा। तो अब 100 ऊंटों के लालच में ये आ गया, लेकिन जब वहां पहुंचा तो इसके घोड़े के पांव ना 2 बार जमीन में धंसे। हालांकि वहां पर जमीन रेतीली नहीं थी, पथरीली थी। तो फिर वो समझ गया कि ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तो आपने उसे खुशखबरी दी थी कि सुराका, तो कसरा के कंगन तुम्हें पहुंचाए पहनाए जाएंगे। ये इस वक्त नहीं ईमान लाए थे, ये बाद में ईमान लाए। फिर हजरत उमर के दौर में जब जंग कादसिया हुई, और जब कसरा के महल इनको मिले, तो उधर फिर अबू बकर सदीक ने कहा था कि सुराका कहाँ है, आए और ये कंगन पहने। तो उसको फिर पहनाए गए थे। और फिर शहाबन तऊरा आया है। पहले 2 शराबों का जिक्र हुआ है, वहां पर निस्बत नहीं है कि कौन पिलाएगा। और गुलाम विल्दान नौकर थे कि वो प्याले लेकर जा रहे होंगे, सागर का जाम चल रहा होगा। इधर आया है वसकाम रब्बुहुम, तो इधर आया है कि वसकाहुम रब्बुहुम, आयत नंबर 21 में, कि साकी कौन होगा, पिलाने वाला कौन होगा, अल्लाह सुब्हाना ताला। ये एक तरक्की है, यानी जो स्टेटस है वो अपग्रेड होगा, ये दर्जे होंगे, मुकर्रबीन का आला मुकाम होगा। और एक हदीस है, उसका मफहूम है आखिरी नेमत जन्नत की अल्लाह सुब्हाना ताला का दीदार होगा। तो बाज लोग कहते हैं कि ये नेमतें तो दुनिया की हैं। दुनिया में देखें, जो होते हैं ना, आप ले आए अपने मुल्कों के लिए, अपने मुल्कों के लीडर्स को ले आए कि उनको बड़ी नेमतें मिल जाती हैं, वो कितने मीलों पे फैला हुआ अपना महल बना लेते हैं और उसका नाम भी रख देते हैं और उसके अंदर सारी आसाइशें रख देते हैं। लेकिन एक वक्त आता है कि वो फिर बहाने करके बीमारियों के वो निकल जाते हैं, जलावतन हो जाते हैं। शाह ईरान को ले आए, उसने अपने जो प्राइवेट तियारा था उसमें सोने के टॉयलेट लगाए हुए थे, लेकिन वो जलावतन किया गया और उसकी कब्र जिंदा था तो वो खोद दी गई थी, तो वो दूसरे मुल्क में जाके चला गया। तो यानी बादशाहों की बादशाहियां चली जाती हैं, निकाल दिए जाते हैं, कुछ मजबूरी के मारे निकाल दिए जाते हैं। तो एक बंदा है मोमिन जो है ना, तो अगर वो बुरे रास्ते से अपने आप को रोकेगा, हराम से रोकेगा, तो जन्नत में ये आला मकाम अल्लाह ताला के पास पाएगा और ये हमेशगी की नेमतें उसको मिलेंगी। इन आसाइशों से वो महरूम नहीं होगा। दुनिया की नेमतें क्या होती हैं? या नेमतें चली जाती है ना, बंदे से माल वगैरह चला जाता है, या बंदा तो मौजूद है लेकिन बीमारियां इतनी लग जाती हैं, हाई ब्लड प्रेशर हो गया, शुगर हो गई है, बीपी हाई हो गया है, टेबल पे सारी चीजें पड़ी हैं। ये फ्रूट नहीं खा सकते, इसमें शुगर है। ये चीज नहीं खा सकते, इससे मेरा बीपी हाई हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा, तो वो बंद हो जाती है। तो यानी जन्नत में ऐसा नहीं होगा।
वहाँ की तो शराब भी ना सर दर्द करेगी, ना इंसान को वो नशा आएगा। नुज़ुलुम मिन गफूरिर रहीम सूरह सजदा में आता है। तो ये जो होगा अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से एपिटाइज़र होगा। जन्नत की जो असली खाने और ज़ियाफ़त है वो बाद में होगी। उनका हम तसव्वुर ही नहीं कर सकते हैं। जो भी कुरान में ज़िक्र आता है ना, वो जन्नत में जाते जो नेमतें दी जाएँगी, समझिए कि एपिटाइज़र का ज़िक्र आता है। आयत नंबर 22 पे चलते हैं। इन्ना बेशक हाज़ा ये काना है लकुम तुम्हारे लिए जज़ाअन बदला व काना और है सायकुम कोशिश तुम्हारी मशकूरा काबिले कदर, यानी ये सब कुछ तुम्हारे लिए बदला है। बंदे मोमिन का एतमाद अपने अमाल पर नहीं होना चाहिए, अल्लाह के फजल पर होना चाहिए। और जन्नत में जाकर भी मोमिन बंदे क्या कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना व मा कुन्ना लिनहतदी हाज़ा हदाना, कि जो भी ये थी अल्लाह ताला का हमारे ऊपर कर्म हुआ था कि अल्लाह ने हमको हदायत दी, वरना हम इस काबिल नहीं थे कि हम ये हदायत हासिल करते। तो दुनिया में मुत्तकी लोग नेकियां करते हुए भी डरते हैं, पता नहीं कबूल हुआ नहीं हुआ, और वहां अल्लाह कह रहा है कि ये तुम्हारे आमाल का बदला है, ये तुम्हारी मेहनतें हैं, फजल भी होगा मजीद भी होगा। अल्लाह ने जिस इम्तिहान में डाला वो हमने पास करना है। उस इस रास्ते पर चलते हुए जो भी मुश्किलात आएंगी उसको सब्र के साथ झेलना है और वो कुछ करना है जिसका हमको कहा गया है। तो जो दुनिया में अपने नफ्स को दबा कर रखेगा अल्लाह के अहकामात के आगे, दीन के गलबे के लिए मादी ख्वाहिशात को जो उसको मरूब नहीं करने देती और उनकी कुर्बानियां देगा और सब्र करेगा, अपने आप को रोकेगा, तो उन चीज़ों के हसूल के लिए हराम का जो रास्ता, ना हराम का रास्ता नहीं इख्तियार किया उन चीज़ों के हसूल के लिए, तो अल्लाह ताला कहते हैं तुम्हारी कोशिश, तुम्हारी जद्दोजहद, तुम्हारी सही जो है ना, वो तुम्हारी मेहनत कबूल होगी, काबिल सताइश होगी, उसका बदला मिलेगा। मशकूर बंदे के लिए आए तो एहसानमंदी है, मशकूर अल्लाह के लिए आए तो कदरदानी है। तो अल्लाह ने तुम्हारे सब्र की, मेहनत की, जो तुमने कोशिशें की थी, जो कुर्बानियां दी थी, जो इबादतें की थी, जो अल्लाह के दीन के रास्ते में तुम थके थे, उन सब का बदला अल्लाह सुब्हाना ताला तुम्हें अता करेगा। आयत नंबर चलते हैं 20 23 पे आई थिंक। इन बेशक हम नहनो हम ही ने नजलना नाजिल किया हमने अलैका आप पर अल कुरान कुरान तंजीला आहिस्ता आहिस्ता करके नाजिल करना। आप देखें पहले रुकू के बाद दूसरे रुकू में मजमून टोटली चेंज हो गया है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं हमने नाजिल किया। एक अंजाल होता है, एक तंजील होती है। अ, अ, नज़ला और एक होता है अनजला। तो अनजला होता है एक ही बार सारा उतार देना, यकबारगी किसी चीज का उतरना। लैलतुल कदर की रात पे लोहे महफूज से बैतुल इज्जत पर जो कुरान उतारा गया, सूरतुल कदर में जो आया इन्ना अंजलना फी लैलतुल कदर व मादरा का मा लैलतुल कदर, तो वो एक ही बार लोहे महफूज से बैतुल इज्जत पर उतारा गया था। और तंजील होता है थोड़ा थोड़ा करके उतारना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आता है तो वहां तंजील आता है कि आपके दिल पर ये थोड़ा थोड़ा करके 23 साल के अरसे में कुरान का नजूल हुआ। जैसे एक होता है नज़ला, कत्तला। एक होता है कतला, उसने कत्ल किया, और एक होता है कत्तला, यानी उसने उसको मारा लेकिन उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। तो ये इस तरह से इसका मफहूम बनता है। फिर इसमें देखें इन्ना हमने, नखनु हमने, हम ही ने, नजलना हमने, 3 बार हम की तकरार आई है। अरबी में 3 सीगे, अरबी में हम सबको पता है, आप भी ग्रामर पढ़ रहे हैं, 3 सीगे, एक वाहिद का होता है, एक तस्निया का होता है, एक जमा का होता है। और मुतकल्लिम में सिर्फ 2 सीगे इस्तेमाल होते हैं, एक वाहिद का होता है तस्निया और जमा का एक ही होता है, आना और नखनु होता है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला जो है ना तस्निया यानी जमा कसी का इस्तेमाल कर रहे हैं, हालांकि अल्लाह ताला की तरफ से आया है। तो असल में इसको अगर 2 के तस्निया में ले जाएं तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम के वास्ते से नाजिल हुआ है, लेकिन इसको कहते हैं कि ये इज्जत और ताजीम के लिए अल्लाह ने हम का लफ्ज इस्तेमाल किया है। अल्लाह ताला की अजमत और
اللہ تعالیٰ کی جو جلالت ہے اس کا اظہار ہے۔ پچھلی آیات میں جو ہماری لاسٹ ویک کی تھی روح عقل کی اور قلب سلیم اور دل کی بات ہوئی تھی کہ دل دیکھتے ہیں، دل سمجھتے ہیں، اور جو عقل ہے اس کا مسکن جو ہے وہ دل ہے، اور ایک جو مادی جسم ملا ہے اس کے ساتھ عقل ملی ہوئی ہے۔ تو روح انسانی کا اللہ کے ساتھ تعلق کی جو بات ہی ہوئی تھی، تو وہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ وَإِذَا سَوَيْتَ وَنَفَخْتُ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو روح کا تعلق رکھا ہے اس کا اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ رکھا ہے، من روحی، کہ میں اپنی روح اس میں ڈال دوں۔ تو فرشتوں سے کہا تم اس کے لیے سجدہ کرنے کے لیے جھک جانا۔ تو اس روح کا مسکن جو ہے دل ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی معرفت بھی، اللہ تعالیٰ کی محبت بھی، اس لیے ان ہدیناہ السبیلا آیا ہے کہ ہم نے اس کو ہدایت دی راستے کی۔ پھر اسی صورت میں ہم نے پڑھا لاسٹ ویک ان خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، اور ہم نے کیوں یعنی ملے جلے نطفے سے انسان کی تخلیق کا آغاز کیا، ایک انسان بنایا، پھر اللہ کا نبتلی کہ ہم اس کو آزمائیں۔ سورۃ ملک میں بھی احسن و عمالہ آتا ہے۔ تو اللہ نے ہم کو جو حواس دی، عقل دیا ہے، آنکھیں دی ہیں، کان دی ہیں، یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ہم کو ڈاٹا فراہم کیا ہے کہ اس سے ہم جو 3 قسم کی آیات ہوتی ہیں، آیت کونی ہوتی ہیں، آیت قرآنی ہوتی ہے، اور آیت انفس ہوتا ہے، کہ ہم اس سے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں۔ آیت نمبر 24، فصبر، پس حکم کیجئے، حکم کے لیے، رب کا، اپنے رب کی، ولا، اور نہ توتے آپ اطاعت کیجئے، منہم، ان میں سے، آسمن، کسی گناہگار کی، او کفورن، یا بہت نا شکرے کی۔ جس طرح سورۃ قیامہ میں لا تحرک بی لسانک لتعجل بھی آیا تھا، بالکل اسی طرح یہاں پر رسول اللہ علیہ وسلم کو صبر کی تلقین کی جا رہی ہے کہ آپ صبر کے ساتھ اپنا کام کیے جاؤ اور اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کرو۔ ان لوگوں کے سامنے سب کچھ آ کر رہے گا جن سے قرآن ان کو خبردار کر رہا ہے۔ فصبر کے بعد لام کا صلہ آئے تو اس بات کی طرف اشارہ ہے، یعنی انتظار کی طرف ہے۔ مطلب یہ کہ کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم نے مانگ کر ہم سے نہیں لی ہے، ہم نے خود آپ کے اوپر نازل کی۔ انا نحن نزلنا جو آیا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اے محمد آپ نے نہیں کہا تھا یہ قرآن میرے اوپر نازل کرو، ہم نے اتاری ہے۔ تو اللہ نے قرآن دیا، تو آپ کا کام کیا ہے؟ آپ لوگوں کے تانے، مذاق، لوگوں کی مخالفت کی پرواہ نہ کریں۔ یہ قرآن بہت ہی اہتمام کے ساتھ اللہ کی طرف سے اتاری ہوئی کتاب ہے، جس کی ہر بات پوری ہو کر رہے گی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دو طرح کی رزلٹ بتاتی ہے نا، اور تمہارے اوپر ذمہ داری ہے پیغام پہنچانے کی، تم وہ ادا کرتے رہو، رب کے فیصلے کا انتظار کرو۔ مطالبے کرنے والے، اعتراضات کرنے والوں کو عذاب آ کر رہے گا جن سے یہ قرآن ان کو ڈرا رہا ہے۔ سورۃ العلق میں آتا ہے کَلَّا لَا تُطِعْهُ وَاسْجُدْ وَاقْتَرِب، کہ ہرگز ان کی بات نہ مان، سجدہ کر اور قریب ہو جا۔ یعنی جب انسان دین کی بات کرتا ہے، اور خاص کر آپ مکہ کا ماحول لے آئیں اور ارلی ٹائم آف ریولیشن جو ہو رہی تھی آپ وہ لے آئیں، تو قرآن ریویلڈ ہو رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کے یعنی تانے مل رہے ہیں، آپ کی مخالفت ہو رہی ہے، تو اس وقت بندہ تھوڑا سا ڈگمگا جاتا ہے۔ تو وہاں پر آپ کو کہا رہا ہے کہ پھر اس کا حل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاؤ، اللہ تعالیٰ کی مدد مانگو۔ اور پھر عاصم اور کفورہ دو آئی ہیں یہاں پہ۔ تو آیت نمبر 3 میں لاسٹ ویک شاکروں و کفورہ پڑھا تھا۔ شاکرہ کی ادھر ضد جو ہے وہ لفظ عاصم آیا ہے۔ یہ لفظ حقوق العباد کی جو حقوق ہوتے ہیں تلف کرتے ہیں ان کے لیے آتا ہے۔ حقوق 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک حقوق اللہ ہوتا ہے اور ایک حقوق العباد ہوتا ہے۔ حقوق العباد اگر تلف کریں، کسی کے یعنی حق ماریں، تو اس کے لیے معروف لفظ جو ہے ہماری دنیا میں جو ہے عاصم گناہگار کو کہتے ہیں، فلاں کتنا گناہگار ہے۔ اور حقوق اللہ نہ جو ادا کرتا ہو اس کے لیے معروف لفظ جو ہوتا ہے کافورہ آتا ہے، کہ فلاں تو کافر ہے، نہ شکرہ ہے۔ اگرچہ یہ دونوں صفتیں لازم اور ملزوم ہیں۔ جو حقوق العباد کا منکر ہوگا وہ اللہ کا بھی حق نہیں ادا کرے گا، جن کی وجہ سے انسان کے اندر انا پرستی، تکبر، مال کی لالچ آئے گی، دل کی سختی پیدا ہوگی، جو ان کو نیکی کا دشمن بنا دے گی۔ ایسے لوگ حق کے سامنے نہیں جھکتے۔ قریش کے اندر آپ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جن لوگوں سے آپ کا واسطہ تھا،
یہ دونوں نمونوں کے جو کردار تھے نا، یہ کریکٹرز موجود تھے. ابو لہب کو لیں، ابو جہل کو لیں، دونوں کو سامنے رکھیں. ایک عاصم اور ایک کفورہ. یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے مخالف جو تھے دو طرح کے تھے. دنیا کی لالچ طمع بھی تھی، انا پرستی بھی تھی، تکبر بھی تھا. یہ دونوں طرح کے لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ ان کی باتوں کو کوئی اہمیت دی جائے. تو اس مرض کا علاج کیا ہے وہ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. اگلی آیت پہ چلتے ہیں. وَذْكُرِ اسْمَ، اور یاد کیجئے ربک نام. وذکر اور یاد کیجئے اسما نام ربک اپنے رب کا، بکرتن صبح و اصیلا اور شام کو. یعنی پچھلی آیت میں جس صبر کی تلقین کا ذکر ہوا ہے اس کا نسخہ کیا ہے، یعنی پرسکرپشن کیا ہے، وہ یہ ہے کہ صبح شام اپنے رب کے نام کو یاد کرو. صبح شام کی دعائیں، نماز، اذکار، یعنی اٹھتے بیٹھتے درود شریف جو پڑھ سکتے ہو وہ صبح شام آپ کرتے رہو. تو پھر کیا ہوگا، جو آپ کی مخالفت ہو رہی ہے، جو لوگ اعتراضات کر رہے ہیں، تانے دے رہے ہیں، اس پہ دل نہیں دکھے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کا دل اور نیکیوں پہ ٹھکا دے گا. وَمِنَ اللَّيْلِ، اور رات کے کچھ حصے میں فَاسْجُدْ، پس سجدہ کیجئے لہو اس کے لیے، وَسَبِّحْہُ، اور تسبیح کیجئے لیلاً رات میں، طویلاً لمبی. اب تہجد کی طرف اشارہ ہے. پچھلی سورج جو مزمل گزر چکی ہے اس میں بھی ہم نے دیکھا تھا. تو یہ دیکھیں سورۃ مزمل، سورۃ مدثر شروع کی جو نازل کردہ صورتیں ہیں، تو اس وقت 5 نمازوں کا حکم نہیں آیا تھا. 5 نمازوں کا تحفہ معراج کے موقع پہ ملا تھا. تو اس وقت زیادہ زور جو دیا جاتا تھا وہ اسی پر دیا جاتا تھا، رات کی عبادت لمبی کرو، رات میں اٹھو، اللہ سے مانگو. لیکن جب 5 نمازیں فرض ہوئیں تو پھر تہجد کو مختصر کر دیا گیا. سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 89 میں وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، کہ اب تہجد کی نماز جو ہے نا رسول اللہ علیہ وسلم کے لیے نافلہ ہے. نافلہ نفل کہتے ہیں، اضافی عبادت، زاہد عبادت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز باقی نمازوں کی طرح ایک اضافی فرض عبادت تھی. میں اور آپ پڑھتے ہیں تو یہ نفل عبادت ہے، یعنی ہماری 5 نمازوں کے علاوہ اضافی بن جاتی ہے، لیکن رسول اللہ علیہ وسلم پر فرض کے درجے پر تھی. آیت نمبر 27، اِنَّ بے شک ہا اولائے یہ لوگ یحبونا محبت رکھتے ہیں، العاجلہ جلد ملنے والی دنیا سے، ویذرونا اور وہ چھوڑ دیتے ہیں، وراءہم پیچھے اپنے، یومن ایک دن، ثقیلہ بہت بھاری. قیامت کا دن جو ہے بہت سخت ہوگا. اور وہ ہم نے پڑھا یومن یجعل ولدان شیبا، سورۃ مزمل میں پڑھا ہے کہ یہ دن جو ہے بچوں کو بوڑھا کر دے گا. سورۃ قیامہ میں پڑھا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، کہ تم لوگ جلد ملنے والی دنیا سے محبت کرتے ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، اور مخالفین کی اصل جو بیماری ہے وہ بتائی جا رہی ہے. یہ لوگ قرآن کا جو انظار ہے، جس سے قرآن خبردار کر رہا ہے، اس کی بات یہ کیوں نہیں مان رہے ہیں. اصل بیماری دنیا کی محبت ہے، دنیا کی لذتیں ہیں. آخرت کی خاطر وہ اس نقد کو چھوڑنے کا حوصلہ نہیں رکھتے، خواہ وہ آخرت کا دن کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو. قرآن ہی میں ہم پڑھ چکے کہ وہ دن 50,000 سال جتنا بڑا ہوگا، لیکن مومن لوگوں کے اوپر اتنا ہلکا ہوگا کہ کہتے ہیں فرض جیسے کوئی نماز پڑھتا ہے اور پھر وہ جو ناشتہ ہے، جو برائٹ ٹائم ہے، وہ جنت میں جا کر کریں گے. کہتے ہیں کہ جو انسان ہے وہ اپنی دنیا کی محبت کو چھپانے کے لیے قیامت کے بارے میں بناوٹی باتیں کرتا ہے، شک و شبے کا اظہار کرتا ہے، تاکہ لوگوں کو یہ تاثر دے سکے کہ یہ لوگ تمہاری بات پر جو نہیں مان رہے تمہاری بات، تو اس کا سبب میں زید اور انا نہیں ہے، بلکہ اور بھی اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. تو ایسا ہے کہ دنیا کے بارے میں بہت بات ہو چکی ہے، آخرت کی جنت کی نعمتوں بھی ہو چکی ہے. تو اگلی آیت پہ چلتے ہیں، آیت نمبر 28 پہ. انا بے شک حاضی ہی یہ تذکرتن ایک یاد دہانی ہے، فمن تو جو کوئی شاء چاہے اتخذا وہ بنا لے
इला रब्बी ही तरफ अपने रब के सबीला रास्ता। तो आई थिंक हाँ यही आई 28 आयत को आई थिंक छोड़ तो नहीं गई हूँ। हाँ मैं छोड़ गई हूँ। नखनू मैं 29 पे आ गई थी, सॉरी 28 आयत करते हैं। नखनू हम इन्हें खलकनाऊं पे, हम इन्हें पैदा किया और शददना और मजबूत किए हमने। यहाँ भी देखे 3 बार हम ना की आई है तकरार। असराहुम जोड़ इनके, व इज़ा और जब शिना चाहे हम बदलना बदल दे हम अमसालहुम इन जैसों को तब्दीला बदल देना। तो आम तौर पर इस आयत का मफहूम लिया जाता है कि अल्लाह कादिर है, जब चाहे एक कौम को खत्म करके दूसरी कौम ले आता है। जिस तरह कौम आद, समूद, कौम शुएब, कौम लूत थी, यानी कौम मूसा थी। लेकिन कहते हैं कि चूंकि इस सूरा के शुरू में हमने पढ़ा, अल्लाह ताला ने कहा था कि इंसान को क्या हम दोबारा बनाने पर कादिर नहीं है। तो अल्लाह ने वहां कहा था कि हम तो इसकी उंगलियों के पोर पोर सही कर देंगे, इसके जोड़ को दुरुस्त कर देंगे। तो इसलिए कहते हैं इसका यहाँ पर मफहूम ये भी है कि आखिरत में हम इनके जिस्मों को इनके दुनियावी जिस्मों जैसे और अता कर देंगे। और सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 99 में भी ये है, और सूरत वाक़िया की आयत नंबर 61 में, सूरत यासीन की आयत नंबर 81 में भी यही मज़मून है। मक्का वालों का एतराज था कि अल्लाह किस तरह मरने के बाद ये हड्डियां जो रेजा रेजा हो जाएंगी, जो सूरह यासीन में भी आता है कि कैसे अल्लाह ताला इकट्ठा करेगा और दोबारा बनाएगा। तो अल्लाह जब चाहे इस बात पर कादिर है, ये अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है। शदीदा आया है और इसमें आया है एक दूसरा लफ्ज आया था असरा हूँ, सिर्रा। सिरा के मानी हड्डियों के और असाब को एक दूसरे के साथ मजबूती से जोड़ने के आते हैं। और शदीद जो होता है शिद्दत के मानी में, यानी सख्ती के मानों में आ जाता है। आयत नंबर 29 तर्जमा में कर चुकी है ना, हाजी तस्किरतन फमन शाअ तखज़ा इला रब्बी सबीला, कि ये एक नसीहत है। हाज़िही, अब तस्किरा नसीहत मोनस से तो हाजी आया है। फमन शाअ तखज़ा रब्बी सबीला, तो जो कोई चाहे इस रास्ते का अपने लिए इख्तियार करे। ये आयत इसी तरह सूरत मुज़म्मिल की आयत नंबर जो 19 है आई है उस सूरा में, और इस आयत का खास मकाम है। इसके बाद की 2 आयत जो हैं ये कुरान की मुश्किल तरीन हिस्सा समझा जाती है। आयत नंबर 3 जो थी इस सूरा की, इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा, कि हमने इंसान को तो रास्ते की हिदायत बता दी, अब वो जो है नाशुक्रा बनता है या शुक्र करने वाला बनता है। और सबील का लास्ट वीक बताया था कि अलिफ और लाम आ जाए तो वो दवे होता है, एक खास रास्ता, साते मुस्तकीम। और इस आयत को इन्ना देना और सबीला को ज्यादातर जो जदीद मुफस्सर है उन्होंने फाल अमा फजूरा तकवा हा कहकर 2 रास्ते बता दिए। तो इससे इमाम राजी की मैंने आपको लास्ट वीक भी बताया था कि उन्होंने कहा कि नहीं ये सराते मुस्तकीम है। तो अमूमन ऐसा है कि लोग नेकी बदी और शर और खैर का ले लेते हैं। तो इस 3 आयत को पहले 2 आयत के साथ जोड़े तो पता चलता है कि इंसान को अल्लाह ने आजमाइश के लिए पैदा किया है। कलमा फा आया था फजअलनाहु समीअन बसीरा। तो फा जो आता है कहते हैं कि ये थोड़ा सा टाइम गुजर जाता है, यानी मुस्तकबिल करीब के लिए आता है। तो यानी अल्लाह ताला ने इंसान को ये दी, समात दी, सुनने की कुव्वत दी। तो क्यों दी कि अल्लाह ताला ने कहा कि नबतली, कि हम इसको आजमाएंगे। तो इम्तिहान कब होता है, इम्तिहान कब लिया जाता है? देखिए हम क्लास में आपको इधर आधा सपारा पढ़ाते हैं ना, फिर आपका इम्तिहान लेते हैं। आपको ग्रामर पढ़ाई जाती है तो फिर आपको होमवर्क देते हैं ना, आप ये करना। पहले वो चीज आपको सिखाई जाती है, यानी पहले सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, फिर आजमाया जाता है। अब बच्चा थोड़ा समझदार होता है तो उसको पहले देते हैं $5 ना, कि देखें देखें ये क्या करता है, सारे खर्च करके आएगा या ऊल पटांग चीज ले आएगा, या समझदार है तो उसके से अच्छी चीजें लेकर आएगा। तो कलमा फा ने मफहूम दिया है कि इसको अल्लाह ताला ने बोझ कुछ सिखा दिया है।
جو قوتیں اللہ نے دی ہیں، سماعت دی ہے، بصارت دی ہے، سینس ڈاٹا دیا ہے کہ اس کے ذریعے یہ باہر کی دنیا سے حاصل کرے، علمی سفر طے کرتا ہے، اور یہ جبلی چیزیں ہیں جو کہ حیوانات میں بھی ہیں۔ تذکرہ آیا ہے تو قرآن مراد و انا نحن نزلنا، اس میں آتا ہے نا انہ، ہو کی ضمیر ہو تو قرآن ہو جاتا ہے، جب یہ تذکرہ آ جائے، نصیحت ہو جائے، تو یہ ہا کی ضمیر مونس کی آ جاتی ہے، اور کبھی کہتے ہیں ہو کی ضمیر آئے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہوتی ہے۔ تو جو اس نصیحت کی قدر کرے گا، اس کی پیروی کرے گا، اس پر عمل کرے گا، اس قرآن کو امام بنائے گا، نور بنائے گا، یہ ایک ٹارچ ہوگی جو ہم کو راستہ دکھائے گی۔ نور فطرت کو اپنے اندر سے جگا کر اس وحی کو قبول کرنا، عمل کرنا، تب ہدایت ملے گی، تب جا کر ہم کامیاب ہوں گے۔ تذکرہ ہوتا ہے یاد دہانی کے لیے، نصیحت کے لیے، اور ذکر قرآن کے لیے بھی آتا ہے۔ تو تمام کتابوں کا نزول، انبیاء کا جو آنا، یہ ایک یاد دہانی رہی اس دنیا میں۔ اللہ تعالیٰ نے بندے کی باڈی میں ساری چیزیں تو دے دی ہیں، باہر کے بھی آواز دیتی ہیں، اندر بھی جو اس کے دل میں اس کا جو روح کا جو مسکن ہے، دل کا جو تھا، کہ سورۃ مومن میں کہا کہ دل دیکھتے بھی ہیں، دل جو ہے وہ سمجھتے بھی ہیں، لیکن ابو جہل کا بھی دل تھا، ابو لہب کا بھی تھا، وہ تو نہیں سمجھے تھے۔ تو اب یہ یاد دہانی آ کر کراتے ہیں۔ یاد دہانی کس چیز کی ہوتی ہے؟ جو پہلے سے موجود ہو، کسی وجہ سے انسان کی شعوری سطح سے دور ہو گئی ہو، گہری چلی گئی ہو، تو وہ یاد کرائی جاتی ہے۔ آیت کیا ہوتی ہے؟ نشانی ہوتی ہے، کس یعنی اس کو دیکھ کر کوئی چیز یاد آ جائے۔ در حقیقت یہ کتابیں جو سماویہ تھی، کتابیں انبیاء، یہ تذکرہ کے درجے پر تھے، ہماری فطرت میں ہدایت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی تھی۔ حدیث کل مولود علی فطرہ، کے ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی، نصرانی، مجوسی بنا دیتے ہیں۔ ایک فطرت ہوتی ہے، ایک جبلت ہوتی ہے۔ اگر آپ لکھ رہے ہیں تو لکھیں۔ ہم اکثر کہتے ہیں کہ انسان فطری طور پر کمزور پیدا ہوا ہے، یہ غلط ہے۔ فطرت عظیم چیز ہے، اس میں ضعف کا پہلو، کمزوری کا پہلو نہیں ہے۔ سورۃ روم کی آیت ہے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل خلق اللہ، تو فطرت کی نسبت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، اس کا رشتہ روح کے ساتھ ہے۔ یسألونک عن الروح، تو روح بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی طرف نسبت دی ہے۔ تو فطرت میں کمزوری نہیں ہوتی۔ خلق الانسان ضعیفا، خلق الانسان جہولا، اور آتا ہے انسان کو اللہ تعالیٰ نے حریص، لالچی، بخیل پیدا کیا۔ تو یہ کمزوریاں جو ہیں جبلت کی نہیں ہوتی ہیں، بلکہ یہ خلق کی ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا اس طرح کیا ہے۔ فطرت عظیم شے، اس کا تعلق اللہ سے ہے، اس میں اللہ کی محبت، پہچان موجود ہوتی ہے۔ سورۃ نور کی آیت نور جو ہے ایمان، اس میں آتا ہے نور علی نور، تو ایک ایمان یعنی دو نور جو ہوتے ہیں مل کر ایک مرتب یعنی ایک چیز پیدا کرتے ہیں، ایک نور فطری ہوتا ہے اور ایک نور وحی جو نور علی نور آیا ہے۔ اگر نور فطرت برقرار ہے، اس پر پردے نہیں آ گئے، بدعمالیوں کے دبے ابھی نہیں پڑے، جیسے ہی وہی ان کے سامنے آئے گی، اس کو فوراً قبول کر لیں گے، اور یہی درجہ صدیقیت کا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کئی بار بات ہوئی کہ رسول اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے جس کو بھی یہ دین پیش کیا انہوں نے تردد کیا، لیکن ابو بکر صدیق نے ایک لمحہ کے لیے تردد نہیں کیا، کوئی انہوں نے ایویڈنس نہیں مانگا، انہوں نے فوراً قبول کیا، یعنی ان کا دل کا جو شیشہ تھا وہ صاف شفاف تھا۔ فمن شاء اتخذ الی ربی سبیلا، تو اس سے آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح یہ معتزلہ ہے، شیعہ ہے، جیسے یہ گروہ بنے ہیں نا، گروپ بنے ہیں، ایک قدریہ بھی اس میں ایک گروہ آتا ہے، تو اس میں کہتے ہیں کہ اس میں نا قدریہ یعنی انسان کو جو اختیار حاصل ہے، جو چاہے کرے، وہ آتا ہے اس صورت کی آیت نمبر جو 3 تھی، اما شاکرا و اما کفورا، اور اس کو بھی سامنے رکھ لیں تو ایسا لگتا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہوا ہے کہ وہ اب جو چاہے کرے، تو پتہ چلا کہ اختیار انسان کا ہے، اگر اختیار نہ ہو تو پھر حساب کتاب کس بات کا۔ دوسری مخلوقات میں انسان کا درجہ جو ہے نا ان سے زیادہ یعنی امتیاز ہے، اور دیکھا جائے تو فرشتے سب سے اعلیٰ ہیں، لیکن ان کے پاس اختیار نہیں ہے، ان کے اندر فیصلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ سورۃ تحریم میں ہم پڑھیں گے کہ
नहीं, हम पढ़ चुके हैं, 28 पारे की आखिरी सूरत थी। वो वही कुछ करते हैं जिनका उनको हुक्म दिया जाता है। जिन्नात को इख्तियार मिला और इंसान को इख्तियार मिला, और जिन्नात सिर्फ मादी वजूद के हामिल हैं, आग से पैदा हुए हैं, उनके अंदर रूह नहीं है, इसलिए उनको उनके अंदर नबूवत नहीं रखी गई है। उनको नबूवत वही मिली जो इंसानों की तरफ आई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब उन्होंने कुरान सुना तो उन्होंने क्या कहा था, तौरात का जिक्र किया था ना, कि ये तो वही है जो पहले हमने मूसा से सुना था। तो इंसान को इख्तियार मिला। अब सवाल पैदा होता है कितना इख्तियार मिला। और दो ग्रोह थे, एक कदरिया और एक जबरिया है, दो फिरके हैं, इनकी आपस में बहसें होती हैं। ये आयत बता रही है कि इंसान को इख्तियार है, इम्तिहान बगैर इख्तियार के लिए बेबुनियाद होता है। यानी आप देखिए, इम्तिहान तभी होता है ना, उस बंदे को इख्तियार दिया जाता है ना। जैसे बच्चे को $5 देंगे तो बच्चा क्या लेकर आता है, इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा। ये इख्तियार है, दो रिजल्ट है। तो अब इत्तखज़ू इला रब्बी सबीला, अब रास्ते से क्या मुराद है, रास्ते पे चलना। तो एक रास्ता हम जमीन पर तय करते हैं, दूसरा हमारा रूहानी सफर है। ठीक है, रूहानी सफर, नफ्सियाती सफर हम सब तय कर रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता हर एक दिन हमारा हमारी जिंदगी से कम हो रहा है, हम अपनी कब्र की तरफ जा रहे हैं। और आपको पता है, शारिया भी रास्ता होता है, तरीक भी रास्ते को कहते हैं। इसी से शरीयत है, दीन के ज़ाहिरी पहलू पर चलना, अल्लाह की मोहब्बत में सब्र और शुक्र के साथ, जिसमें दवाम हो। फिर सलूक, सलाका, मन सलाका तरीकन भी आता है, चलना, वो भी होता है। और एक हदीस कुदसी है कि तकर्रुब इल्लल्लाह, अल्लाह ताला का तकर्रुब पाने के लिए बंदा ना तकर्रुब बिल फराइज से करता है और तकर्रुब बिल नवाफिल से करता है। यानी एक फर्ज चीजें हैं तो हम बात करते हैं तो अल्लाह के करीब होते हैं, लेकिन ज्यादा करीब हम नवाफिल से होते हैं। और जो भी हम नेकी करेंगे, जैसे चेहरे का पर्दा, अब जो ये अलग बहस है कि फर्ज करें नहीं है पर्दा, तो अब जो पर्दा कर रही हैं तो वो नफल के दर्जे में कर रही हैं, तो अल्लाह ताला उनको इसका अजर देगा। दूसरा सफर हमारा बातनी है, अल्लाह की तरफ है। अब तबूक का वाकया ले आए, माज बिन जबल ने कोई सफर किए, कुछ पूछा था अल्लाह के बारे में, तो कहा था कि जो बंदा ना नवाफिल अख्तियार करेगा, अल्लाह की तरफ जाएगा। तो वो ना कि जब बंदा चल कर आता है तो अल्लाह दौड़ कर आता है, फिर अल्लाह उस बंदे की आंख बन जाता है, कान बन जाता है, बाजू बन जाता है। तो ये तब होता है कि जब अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करने के लिए बंदा नवाफिल को इख्तियार करता है। और नवाफिल एक तरह की कुर्बानी होती है ना। फर्ज नमाजें आपने दे दी, फर्ज आपने सदका ज़कात दे दी है, अब आप एक्स्ट्रा दे रही हैं, तो अब क्या है, आप एक तरह से कुर्बानी दे रही है ना, इसार के दर्जे पे कर रही हैं। तो ये नवाफिल में आ जाता है, तो फिर वो बंदा अल्लाह ताला का मजीद जो है तकर्रुब पाता है। तो तफसीर तो इसकी और भी बहुत हो सकती है, हमारे पास टाइम नहीं है। अगली आयत में चलते हैं। वमा तशाऊना, और नहीं तुम चाहते, इल्ला मगर, अन ये के यशा अल्लाह, चाहे अल्लाह, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है अलीमन, बहुत इल्म वाला, हकीमन, खूब हिकमत वाला। अब यहाँ ऐसा इख्तियार हमारे अंदर है, चॉइस मेरी और आपकी है। मांगने वाला आए, मेरा और आपका इख्तियार है कि हम उसको दें या ना दें। इसका तर्जमा ऐसे भी करते हैं कि ना चाहो तुम, अगर ना चाहे अल्लाह। ये मोहम तर्जमा है, मुबहम, मुबहम तर्जमा है। इमाम राजी इधर कहते हैं, जब अल्लाह ताला के नाम आते हैं ना, वल अव्वल वल आखिर ज़ाहिरुल बातिन, और वहां जाके वो कहते हैं कि होशियार हो जाओ, आगाह हो जाओ, ये रास्ता पुरहिबत है। और इस आयत में इमाम राजी कहते हैं कि ये उन आयात में से है जिनमें जबरिया और कदरिया का आपस में तलातम हो गया। यानी जबरिया के जो अकीदे हैं और जो कदरिया के अकीदे हैं। अब मैं बता दूं, जबरिया क्या कहते हैं, वो कहते हैं इंसान के पास कोई इख्तियार नहीं है, उसके ऊपर जबर है, जबरदस्ती है, जो वो काम कर रहे, गुनाह का भी काम कर रहे, ये जबर है, जोर है अल्लाह ताला की तरफ से। और कदरिया कुदरत से, इख्तियार से। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला जो भी अमाल हो रहे हैं, इसमें अल्लाह ताला का कोई हिस्सा नहीं, बंदा ही करता है। तो अब इस आयत में इमाम राजी कहते हैं जबरिया और कदरिया के जो अकीदे हैं ना, उनके आप मौजे जो है ना, आपस में जैसे पानी इकट्ठा होता है ना, मौजे गुत्थम गुत्था हो जाती हैं, तो मिलजुल गई है। जबरिया जबरदस्ती से, जोर से, और कदरिया इख्तियार कुदरत से। तो आयत नंबर जो 29 में इख्तियार था, वो मा तशाऊना, कदरिया की तरफ, तुम्हारे चाहने
चाहने से कुछ नहीं हो सकता अगर ना चाहे अल्लाह। कायनात पर आखिरी जो तसर्रुफ है यानी इख्तियार अल्लाह ताला का है, एक एक जरा अल्लाह ताला की गिरफ्त में है। किसी फेल को वजूद में लाने के लिए दो चीजें चाहिए होती हैं, एक इंसान का इरादा और दूसरा अल्लाह ताला का इज़्न। यानी एक इंसान की मशीयत और दूसरी अल्लाह ताला की इजाजत। इंसान के इख्तियार में है कि वो काम करे, फिर अल्लाह ताला की अगर रज़ा होती है तो वो काम कर लेता है। तो यानी इरादे का मालिक अब कौन हो गया? जैसे इसको आप देख रहे हैं, हमारा तीसरा कलमा है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ईमान के लाज़मी तकाज़ों में से है कि अल्लाह ताला की यानी फिर आखिरी जो चीज़ है इसको आप लोग तकदीर में भी ले जाते हैं, जो जिसको हम कहते हैं तकदीर क्या है? नेकी के इरादे पर सवाब मिलता है, एक आदमी खैर के काम में लगा हुआ है, कोई हादसा आया नहीं कर सकता, तो जिस जिस टाइम पे वो इबादत करता था, जो काम करता था, वो सवाब उसको मिलता रहेगा अगर वो माजूर हो गया है। तो एक दूसरा तर्जमा है, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं हो सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। तो कुरान की एक आयत है कि जो भी दुनिया में अमाल हो रहे हैं ना उसका खालिक अल्लाह है, बरसगी आयत है। तो कहते हैं कि तुम चाह, एक और इसका डॉक्टर इसरार अहमद ने किया है, तुम चाह भी नहीं सकते अगर अल्लाह ना चाहे। ये जबरिया जो कहते हैं ना, यानी उनको दोनों के अकीदे जो मिले ना, ये उनका जुमला बन जाता है कि एक तौफीक अल्लाह का इज़्न है। तो इमाम राजी कहते हैं जबरिया और कदरिया की मौजें मिलजुल गई हैं, और सूरत मुज़म्मल में आया था इन्ना हाजी तस्करा, और सूरत मुदस्सर का आखिरी हिस्सा था कल्ला इन्नहु तस्करा फमन शाअ ज़करा। तो एक और सूरत है आखिरी, आई थिंक सूरत तकवीर में वहां भी आता है इस तरह के अल्फाज। तो फेल वजूद में नहीं आ सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। कुरान तस्करा है, रसूल वसल्लम या दहानी करा रहे हैं, वो सूरत तकवीर में आता है फ़एन तस्बहून, उसमें आता है फमा तशाऊना इल्ला इन यशा अल्लाह। ये 30 पारे की सूरत में। आज की आखिरी आयत करते हैं, आयत नंबर 31। युदखिलु, वो दाखिल करता है, मैं यशाओ, जिसे चाहता है, फी रहमती, अपनी रहमत में, वज़ालिमीना, और जालिम लोग, अअद्दा, इसने तैयार कर रखा है, लहुम, इनके लिए, अजाबन, अजाब, अलीमन, दर्दनाक। तो इस शख्स को अल्लाह अपनी रहमत के साए में जगह देगा जो इसकी रहमत का मुस्तहिक बनने के लिए कोशिश करेगा। जैसा कि सूरत बनी इसराइल में आया, वमन अराद अल आखिरता वसअ लहा सअयुहा वहुवा मोमिनुन फउलाइका कान सअयुहुम मशकूरा। यानी जो इरादा करेगा आखिरत का और उसके लिए कोशिश भी करेगा, तो और वो मोमिन भी होगा, ईमान की शर्त है, तो अल्लाह ताला उनकी जो कोशिशें होंगी उसकी कदरदानी करेगा। तो अल्लाह ताला तो फमैया वल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा, तो यानी एक जरा भर भी कोई इसमें कोशिश की होगी हमने, तो अल्लाह ताला उसके ऊपर हमको उसका अजर देगा। आज हम देखें, हमें टाइप करना नहीं आता, आप बच्चे जो जो टाइप कर रहे हैं, दीन का काम कर रहे हैं, उनकी उंगलियां जो चल रही हैं वो बनेगा। हम जो लिख रहे हैं तो हमारे कलमों की स्याही जो है ना, वो इसमें उसकी यानी कदरदानी की जाएगी। और एक इमाम गुजरे हैं, उन्होंने मिनहाजुल कासिदीन रखी है, इमाम इब्ने जोजी। उस जमाने में तो कलमों से लिखा करते थे, तो कलमे घड़ते हैं ना, तो कलमों के जो जो तराशे गिरते हैं, उनको इकट्ठा करके उन्होंने रखा हुआ था। तो जब फौत हुए तो वो जो तराशे थे ना, वो जो घड़ते हैं, वो पानी जलाया, वो जलाए गए थे और पानी गर्म किया गया था, उससे उनको गुस्ल दिया गया था। तो आप भी लिखा करें बात को, लिखी हुई ये बात। कहते हैं कि जिस तरह एक अल्लाह के रास्ते में शहीद होता है तो उसका जो पहला खून का कतरा गिरता है उसके गुनाह माफ हो जाते हैं, उसके खून की कीमत होती है, तो उलमा के कलमों की स्याही की कीमत होती है। तो आप भी लिखने वाले बने, अपने पेन पेपर तैयार रखा करें, बुक्स तैयार रखा करें, पॉइंट्स में लिखें, जिस तरह लिखें। आप तो रिकॉर्डिंग भी मौजूद होगी, दोबारा सुन के अपने नोट्स को ऑर्गेनाइज करा करें, लिखा करें। जब मैं पढ़ रही थी, मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी थी, तो मैं जाके बेस्ट बाय से रिकॉर्डर ले आई थी, ऐसा रिकॉर्डर, उसमें रिकॉर्ड करती थी, फिर उसको अपने लैपटॉप
पे लगा के उस पे ट्रांसफ़र करती थी। फिर दोबारा 2 घंटे लगा के बैठ के इंग्लिश के नोट्स में उर्दू में लिखती थी। तो फिर मैं दोबारा उसको लिखा करती थी। तो ये कि जितनी आप इसके लिए जितने एक्सपर्ट स्टूडेंट बनेंगे ना, उतने ही एक्सपर्ट टीचर भी बनेंगे। अगर आप एक्सपर्ट स्टूडेंट नहीं बन रहे, बस सुन रहे हैं, नहीं लिख रहे हैं ना, तो कल पढ़ाने के मैदान में भी आप फिर उतने एक्सपर्ट होके आगे नहीं निकलेंगे। वज़्ज़ालिमीन अअद्द अज़ाबन अलीमा। तो जो लोग अपनी सलाहियतें ज़ाया करके अंधे, बहरे बन जाते हैं, उनको हिदायत नसीब नहीं होती। इनके लिए अल्लाह ताला ने जहन्नम तैयार रखी है, उस जहन्नम में इस वजह से पढ़ेंगे कि उन्होंने अपने ऊपर खुद जुल्म किया, वो उसके खुद मुस्तहिक बने। अल्लाह ने सारी जो नेमतें हम दी हैं, देखने की, सुनने की, अक्ल, सब कुछ था, माल भी था, घर भी था, पुरआसाइशें थी, हम तो बहुत कुछ कर सकते हैं, हमारे तो सेल फोन में हर चीज पड़ी हुई, हम तो इधर उधर से हदीस ले सकते हैं, नॉलेज ले सकते हैं, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं ना, तो हमारा फिर अपना कसूर है। तो अल्लाह ताला अलीम भी है, हकीम भी है, वो अपने बंदों के ऊपर जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला हमें आग के अज़ाब से बचाए, हम सबका पढ़ना पढ़ाना कबूल फरमाए। जिसने दुआ के लिए कहा, अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।